अच्छा, वो मोमेंटम ना बनने के पीछे सलीम बुखारी साहब एक वजह ये भी है कि अभी तक जो बेसिक डिसीजंस इंतखाबात के हवाले से होने चाहिए वो तक सामने नहीं आए। टिकट्स के ऊपर अभी भी इशू चल रहा है और विद इन पार्टी पीएमएलएन के बहुत सारे इश्यूज हैं। फॉर एग्जांपल एनए 122 के अंदर शेख रोहेल असगर साहब वर्सेस अयाज सादिक साहब वाला इशू चल रहा है। फिर एनए 96 जड़ावाला वाले जगह पर तलाल चौधरी हैं और नवाब शेर वसीर हैं। दूसरी तरफ हम लोगों को नारोवाल के अंदर एहसन इकबाल साहब, दानियाल अजीज साहब नजर आ रहे हैं। फिर राजा रियाज साहब और राना एहसान अफजल साहब, जो राना अफजल साहब के साहबजादे, उनका वो मामला नजर आया था जिसके बाद राजा रियाज साहब जीत गए। इतनी सारी मुलाकातें हो रही हैं। आज भी जाती उम्रा के अंदर मुलाकात थी। ये टिकट का मामला सॉल्व कब होगा बुखारी साहब? 1 महीने बाद इंतखाबात। मुझे ये सॉल्व होता भी नहीं दिखाई दे रहा और मुझे लगता है कि इसके ऊपर काफी सारी तोड़फोड़ पार्टी के अंदर होगी, इसलिए कि एक बात समझने की है वो ये कि इस वक्त वो एक पार्टी नहीं है, वो 3 पार्टियां हैं। एक तो नवाज शरीफ साहब हैं जिनका वोट बैंक है, जिनके सारे फॉलोअर्स हैं। एक शहबाज शरीफ साहब हैं जिन्होंने उनकी गैर मौजूदगी में पार्टी को चलाया है, प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, वो प्राइम मिनिस्टर हो के उन्होंने कुछ लोगों से उनकी कुर्बत है। एक तीसरा बड़ा फैक्टर जो है वो मरीम नवाज के लोग हैं जो उनको फॉलो करते हैं, जो समझते हैं कि पार्टी की इनहेरिटर भी वही होंगी, अल्टीमेटली उन्होंने ही रूल करना है। तो 3 पार्टियां जब एक पार्टी के अंदर 3 हिस्से हो जाए या 3 धड़े बन जाएं तो वहां फिर टिकट का मामला जो है वो इसी तरह का कंट्रोवर्शियल होता है। मेरे लिए सबसे हैरान कुन बात यह है कि तलाल चौधरी जैसा आदमी, अगर जिसने पार्टी के लिए जो कुर्बानियां दी हैं, जो उनकी एफर्ट्स हैं, वो सबके सामने हैं, अगर उसको भी टिकट के लिए किसी की तरफ देखना पड़ जाए तो इसका मतलब यह है कि देयर इज समथिंग वेरी सीरियसली रॉन्ग। तो ये पार्टी के अंदर जो टिकट का मामला है ये उसकी अंदर की तोड़फोड़ की तरफ इशारा कर रहा है। हम तवक्को तो कर सकते हैं या ये कहा जा सकता है कि शायद नवाज शरीफ साहब इस मसले को हल कर लेंगे, लेकिन मुझे ये टेढ़ी खीर लगती है। ये इतनी आसानी से मसला हल होने नहीं जा रहा है और अगर पार्टी के अंदर इस तरह की डिवीजन होती है तो फिर इलेक्शन के रिजल्ट क्या निकलेंगे। और दूसरी बात यह है कि उनको बहुत सारे ऐसे लोगों को ओब्लाइज करना है या उनको टिकट देना है जहां उनको अपनी पार्टी के लोगों को डिनाई करना पड़ेगा या उनको इग्नोर करना पड़ेगा। इससे ज्यादा खौफनाक बात किसी पार्टी के लिए कोई हो नहीं सकती है। हमने अब तक क्या सुना? हम ये सुन रहे हैं कि जो आईपीपी है पंजाब में, उसके साथ टिकटों के ऊपर एडजस्टमेंट की बात हो रही है। हमने सुना कराची में एमक्यूएम के साथ, जीडीए के साथ हो रही है। और अगर इसी तरह की चीजें होती रहेंगी तो फिर पार्टी के लोगों को आपको एक साइड पे करना पड़ेगा। ये तमाशा करके मुस्लिम लीग एक दफा देख चुकी है और बहुत बुरी तरह से शिकस्त खाई थी। मेरा हवाला 2022 के अंदर होने वाले जिमनी इलेक्शंस हैं, जो 20 सीटों में से 15 सीटें उन्होंने जीत ली थी, जिनमें से मेजॉरिटी ऑफ सीट्स मुस्लिम लीग नवाज के गढ़ के। बुखारी साहब गलती का एतराफ किया था उस टाइम पर। वो गलती का एतराफ करने के बाद एक बार फिर मेमोरी कंप्लीट। मैं वही अर्ज करूं कि वो सिर्फ गलती का एतराफ नहीं बल्कि मुमासलत है आज की सूरत हाल में। और उसमें वो ये कि उन्होंने नॉन मुस्लिम लीगर को टिकट दिए थे, यानी जो पीटीआई के जो लोग थे जिनको निकाल दिया गया था पार्टी से, उन्हीं को वोट दिए उन्होंने, जो मुनहरफ हो गए थे टिकट दिए, और वही सारे हार गए इसलिए कि नून लीग का कोई वर्कर बाहर नहीं निकला। अगर तो यही गलती मुस्लिम लीग की लीडरशिप अब फिर दोहराने जा रही है तो ना मेरा नुकसान होगा ना आपका होगा, ये सिर्फ मुस्लिम लीग का और नवाज शरीफ का नुकसान। फिर और इंटरेस्टिंग सूरत हाल हो जाती है। आमिर ज़िया साहब, अगर किसी इमारत को बाहर से सहारा मिल रहा हो लेकिन उसकी अपनी जो फाउंडेशन है वो क्रम्पल डाउन कर रही हो, तो फिर उस इमारत को बचाया जा सकता है पीएमएलएन से अगर इस इमारत को मुआसलत दें। सेकेंडली, नवाज शरीफ साहब के आने के बाद तो इस इमारत को संभाला मिलना चाहिए था, उसके बावजूद भी इतना इज़्तिराब, इतनी अनसर्टेनिटी। इज दैट नॉट पॉइंटिंग टुवर्ड्स कि लीडरशिप अब वैसी नहीं रही जैसी किसी जमाने में होती थी? अनिका, आपने बहुत ही मेरे ख्याल में अहम तरीन सवाल किया और उसका पार्शली क्या मुकम्मल जवाब सलीम बुखारी साहब दे चुके हैं। और जितनी इनकी गहरी नजर है पंजाब की सियासत और नून लीग की सियासत पे, ज़ाहिर मैं कराची से इतना उसमें नहीं कह सकता कि पार्टी में 3 पार्टियां चल रही हो जैसे कि बुखारी साहब ने फरमाया, तो फिर वो बिल्कुल जो आपका अंदेशा है वो बड़ी हद तक दुरुस्त भी है। लेकिन हमें ये भी समझना चाहिए कि जो सब मोमेंटम बना हुआ है कि नून लीग की जो मुखालिफ सबसे बड़ी जमात है वो बहुत ही ज्यादा मुश्किल का शिकार है। वो गालिबन अपने कैंडिडेट हर जगह पे नहीं खड़ी कर पाएगी, वो उसके पास इंतखाबी निशान नहीं होगा। पीपल्स पार्टी का पंजाब में उस तरह का वो नहीं है, मतलब क्लाउड उतना बड़ा नहीं है। उसमें उसके बावजूद मैं समझता हूँ कि ठीक है, ये जो कुछ तोड़ फोड़ हो रही है, लड़ाई झगड़ा हो रहा है, तब भी वो इस चीज को, जो आपने कहा ना कि बाहर से भी सहारे मिल रहे हैं, तो उसको वो कैश कर सकते हैं। हाँ, लेकिन ये नवाज शरीफ साहब की लीडरशिप पे एक सवालिया निशान है, क्योंकि उनके बारे में हमेशा ही कहा जाता था कि वो पार्टी को जो है संभाल लेते, उसकी जो मुख्तलिफ फैक्शंस है, किसी भी बड़ी पार्टी में मुख्तलिफ फैक्शंस होते हैं, लेकिन यहाँ फैक्शंस जो है खानदान में है।
اور ایک اگر ایک ان کے وفاداروں کا فیکشن ہے اور ان کی بیٹی کا جو کہتے ہیں ینگ ٹرکس کا ہے اور شہباز شریف صاحب کا، تو ان کے لیے بڑی چیلنجنگ صورتحال ہے ان لوگوں کو ملا کر جو پھر نئے لوگ شامل ہوئے. لیکن یہاں پہ ایک بات میں صرف اضافہ کروں گا کہ پنجاب میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ غالباً نون لیگ کو نقصان پہنچائے گا، لیکن سندھ میں اگر ہم بات کریں، سندھ میں اگر وہ اس طرح کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں جی ڈی اے کے ساتھ یا ایم کیو ایم کے ساتھ، جس کی کوششیں جاری ہیں، کچھ سیٹوں پر جو ہے ہو گئی ہے، ایک آدھ سیٹ کے اوپر جیسے شہباز شریف جہاں سے لڑنا چاہتے ہیں وہاں پر مصطفیٰ کمال صاحب بھی لڑنا چاہ رہے ہیں، تو وہاں فرکشن ہے. لیکن اگر ہوتا ہے تو اس میں پھر نون لیگ کو گین کر سکتی ہے. ہو سکتا ہے کہ جو ہم کہتے ہیں سندھ میں کبھی اس کو کم سیٹیں ملتی ہیں، 1-2 سیٹیں ملتی ہیں، ہو سکتا ہے کہ 2-3 مل جائیں. یہ بالکل اس چیز کا آپ امکان رکھیں، کیونکہ پی ٹی آئی کی ظاہر ہے کہ کراچی میں اس طرح سے کیمپین نہیں کر پائے گی، تو سیٹ جو ڈیوائیڈ ہوں گی وہ ایم کیو ایم میں، پیپلز پارٹی میں، اور نون لیگ بھی جو مطلب ہے بعض حلقے ایسے کہ ان کی پاکٹ وہاں پر ہیں اور ان کو سپورٹ مل جاتی ہے جے یو آئی کی طرف سے اور ایم کیو ایم کی طرف سے، یہ سیٹ نکالنے کے قابل ہوں گے. تو پنجاب کا ڈائمینشن بالکل مختلف ہے. سندھ کا جو ہے میرے خیال میں وہاں پہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ جو ہے ایم کیو ایم کو بھی فائدہ ہو سکتا ہے اور جی ڈی اے کو بھی ہو سکتا ہے. جی رائٹ. بخاری صاحب، اب مسئلہ ایک اور بھی آتا ہے. اب ایک طرف پی ایم ایل این ہو گئی، پیپلز پارٹی کے بارے میں بھی کچھ کلیئرٹی آ گئی. پی ٹی آئی نے 9 مئی کا واقعہ کیا اور اس کی وہ کچھ چیزیں بھگت بھی رہے ہیں، لیکن اب ایک اور چیز سامنے آ گئی، وہ یہ کہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر انوار الحق کاکڑ کہتے ہیں کہ جی کابینہ کی ایک کمیٹی قائم کی جائے، اس کے اندر دیکھا جائے کہ جتنے بھی لوگ انوالو تھے سارے کے سارے وہ ان تمام واقعات کا جائزہ لیں اور اس کے بعد پھر سفارشات دیں کہ دوبارہ سے اس طرح کے واقعات نہ ہوں. اچھا، یہ کام تو ٹھیک ہے، کام تو اچھا ہے. 9 مئی جیسا واقعہ کبھی نہیں ہونا چاہیے ملک کی ہسٹری کے اندر کہ کوئی بھی فوجی تنصیبات کے اوپر جا کر جو مرضی اٹیک کر دے یا نیشنل بلڈنگز کے اوپر جا کر اٹیک کر دے، لیکن 5 مہینے بعد کیوں یاد آیا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں بہت دنوں سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ جس کے سر پر بھی یہ 9 مئی جیسی گٹھڑی ہوگی اس کے لیے الیکٹرل پروسیس کا حصہ بن کے پھر برسر اقتدار آ جانا پاکستان کے اندری حالات میں بہت مشکل کام ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک کاکڑ صاحب کی یہ کیبنٹ کمیٹی بنانے کی بات ہے، یہ تو مور لائل دین دا کنگ والی بات ہے، یہ تو ہمیں سمجھ میں آتی ہے. کیونکہ ایک تاثر یہ بھی تھا کہ ایک ایفرٹ یہ ہوئی تھی کہ جن لوگوں کا ملٹری ٹرائل ہو رہا ہے ان کو سویلین کورٹس کو ٹرائل کرنا چاہیے. آپ کو پتا ہے کتنی بڑی کنٹروورسی ہو رہی ہے، وہ الٹیمیٹلی پھر جو سپریم کورٹ جو ہے وہ آنے آ گئی اور وہ پارلیمنٹ کی طرف سے امینڈمنٹ ہو گئی لا میں، تو اس حوالے سے وہ ابھی ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہو رہا ہے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ، میرا خیال یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے لیے 2-3 طرح کے مسئلے ہیں. ایک تو یہ کہ پی ٹی آئی میں جو الیکٹیبلز تھے، میجورٹی آف دیم، اف آئی ایم ناٹ رانگ 90% آف دیم، وہ جس طرح سے لائے گئے تھے اس سے زیادہ برق رفتاری کے ساتھ اپنے اپنے نئے کونسلوں میں چلے گئے ہیں. میری مراد آئی پی پی سے ہے پنجاب میں، اور پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین جو ہے پرویز کھٹک صاحب لے کے بیٹھے ہیں کے پی کے میں. وہ تو ایک بڑا سیگمنٹ جو اس پوزیشن میں ہوتا تھا کہ اپنے ووٹ بینک کے بلبوتے کے اوپر جیت لیں الیکشن، یا جس کو ہم عام فہم الیکٹیبلز کہتے ہیں، وہ تو رخصت ہو گئے پارٹی سے. دوسرا سیگمنٹ وہ ہے جو 9 مئی کے حوالے سے اس وقت یا ملٹری ٹرائل کا سامنا کر رہا ہے اور یا جیلوں میں ہے.